वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, जुलाई साल 2026 का महीना बुर्ज हमल यानी एरीज़ वालों के लिए कैसा रहेगा? आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, आपके ताल्लुकात और शादीशुदा ज़िंदगी में क्या बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं? इस वीडियो में हम सिर्फ़ और सिर्फ आपके दिल के मामलात और रिश्तों पर तफसील से बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और ये वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो हम आपको बताते चले कि हमारा ये ज़ायचा कमरी बुर्ज यानी मून साइन के असूलों पर मबनी होता है, इसलिए आप इसे अपने कमरी बुर्ज के मुताबिक ही रखें और समझें। लेकिन अगर आपको अपना कमरी बुर्ज मालूम नहीं है तो आप इसे अपने नाम के पहले हर्फ के लिहाज से भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हम सिंगल अफराद, एक तरफ़ा मोहब्बत करने वालों, शादीशुदा जोड़ों, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, यहाँ तक कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के बारे में भी तफसीली गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ ही हम आपको इन 3 ख़ास बुरूज के नाम भी बताएंगे जिनका पार्टनर अगर आपकी ज़िंदगी में मौजूद हो तो ये महीना आपके लिए बेहद ज़्यादा खुशकिस्मत साबित होगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। अब बात करते हैं बुर्ज हमल वालों की मोहब्बत की ज़िंदगी की, तो सबसे पहले ज़िक्र करते हैं सिंगल अफराद का। अगर आप सिंगल हैं तो जुलाई का महीना आपके लिए इंतहाई शानदार साबित होने वाला है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर माजी में किसी शख्स ने आपसे बातचीत बंद कर दी थी तो वो 7 जुलाई के बाद दोबारा आपकी ज़िंदगी में वापस आएगा और आप इससे रब्ता कायम करेगा। अगर आप आज तक बिल्कुल तन्हा हैं और कभी किसी से मोहब्बत का रिश्ता कायम नहीं हुआ तो इस महीने आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा शख्स आने वाला है जिससे बात करके आपको दिली सुकून मिलेगा। और अगर आप मर्द हैं तो वह खातून उम्र में आपसे बड़ी हो सकती है, और अगर आप खातून हैं तो वह हर लिहाज से उम्र में आपसे छोटा हो सकता है। ये भी मुमकिन है कि वो शख्स आप ही के पेशे से ताल्लुक़ रखता हो, जिसकी वजह से आप दोनों की गुफ्तगू बहुत तवील और दिलचस्प रहेगी। आप इनकी तरफ शदीद खींचे चले जाएंगे और जुलाई के महीने में आपका सिंगल से मंगल होना यानी एक बड़ी गहरी और मुखलिस दोस्ती का आगाज़ होना बिल्कुल तय है। ये एक ऐसी दोस्ती हो कि जहां आप शायद ज़ुबान से अपने प्यार का इजहार ना करें लेकिन दिल ही दिल में मोहब्बत परवान चढ़ने लगेगी। दूसरी तरफ जो लोग पहले से ही एक तरफ़ा मोहब्बत में मुब्तला हैं, इनके लिए हालात थोड़े चैलेंजिंग हो सकते हैं। किसी तीसरे शख्स की मौजूदगी की वजह से आपके दरमियान हसद और जलन के जज्बात पैदा हो सकते हैं जो बहस और तकरार का रूप धार लेंगे। इस हसद की वजह से आप अपने सामने वाले पार्टनर पर हद से ज़्यादा पाबंदियां लगाने की कोशिश करेंगे, इनको टोकेंगे, जिससे लड़ाई झगड़े बढ़ेंगे। सितारों की ये चाल बता रही है कि इस वक्त आपको अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं रहेगा और आप गुस्से में कोई ऐसी बात कह सकते हैं जो सामने वाले के दिल को ठेस पहुंचा सकती है। एक तरफ़ा मोहब्बत में मुब्तला लोगों को मशवरा है कि वो अपनी अना और जलन पर काबू रखें। अगर आप सामने वाले को जानबूझकर जलाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो ख़ुद आपसे मोहब्बत का इजहार करे तो याद रखिए कि ये चालाकी आप पर भारी पड़ सकती है और बनती हुई बात बिगड़ सकती है। अब बात करते हैं इन लोगों की जो पहले से ही एक खूबसूरत रिश्ते में यानी कपल लाइफ गुजार रहे हैं। आपके लिए 16 जुलाई का दिन इंतहाई अहम है क्योंकि इस दिन सूरज चौथे घर में आएगा जो कि बहुत ही साजगार है। इसके साथ ही 5वें घर में ज़ोहरा और केतु का मिलाप और इस पर राहु की नज़र होना हालात को बेहद ख़ास बना रहा है। बुर्ज हमल वालों के पार्टनर इनसे बेपनाह मोहब्बत का इजहार करेंगे और आपकी मोहब्बत का रंग बहुत गहरा और मानवी हो जाएगा। जो लड़ाई झगड़े पिछले कई वक्तों से चल रहे थे वो अब ख़त्म होकर मोहब्बत और मैस में तब्दील हो जाएंगे। आप दोनों एक दूसरे के साथ कहीं बाहर घूमने फिरने की प्लानिंग करेंगे और मुलाकात के मौके मिलेंगे। अगर इस महीने के बावजूद आपकी अपने पार्टनर से मुलाकात नहीं हो पाती तो फिर ये समझ लीजिए कि आपके रिश्ते में कोई तीसरा शख्स मौजूद है या फिर ये रिश्ता पहले से ही ख़त्म हो चुका है और अब सिर्फ नाम का रह गया है, क्योंकि जुलाई के सितारे साफ इशारा कर रहे हैं कि ये महीना आप दोनों को करीब लाएगा और गहरे ताल्लुकात कायम होंगे। सूरज की बदौलत एक दूसरे पर एतमाद बढ़ेगा जिससे पुरानी गलत फहमियाँ दूर होंगी। यही नहीं बल्कि ख़ानदानी मसाइल भी काफ़ी हद तक हल होते दिखाई दे रहे हैं। आपके वालिदैन ख़ास तौर पर आपकी वालदा आपकी खुशी के लिए आपके फ़ैसले को तस्लीम करेंगी। अगर हम नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करें यानी जहाँ पार्टनर्स के दरमियान
درمیان بات چیت بالکل بند ہے تو برج حمل والوں کے لیے یہ مہینہ کافی ہنگامہ خیز رہے گا۔ اس مہینے آپ کے درمیان بہت شدید جھگڑے ہو سکتے ہیں، یہاں تک کہ بات تلخ کلامی اور بدتمیزی تک پہنچ سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ آپ کو اچانک یہ معلوم ہو جائے گا کہ آپ کا پارٹنر آپ کو کس وجہ سے چھوڑ کر گیا تھا، اور یہ سچائی سامنے آتے ہی آپ کا غصہ پھٹ پڑے گا۔ ان جھگڑوں اور بحثوں سے رشتہ فوراً تو نہیں جڑے گا، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ تمام پرانی الجھنیں ختم ہو جائیں گی اور آپ کو زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے بالکل واضح راستے مل جائیں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی جولائی کا مہینہ خوشیوں کا پیغام لے کے آ رہا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان پیار بڑھے گا، حالات سازگار ہوں گے اور آپ کا لائف پارٹنر آپ کی پرانی شکایتوں کو دور کرنے کی پوری کوشش کرے گا۔ گھر کا ماحول ہنسی مذاق والا رہے گا۔ اگر سسرال والوں کے ساتھ تعلقات خراب تھے تو بات چیت کے ذریعے صلح صفائی کا موقع ملے گا۔ اگر آپ کی بیوی ناراض ہو کر میکے چلی گئی تھی یا آپ دونوں کے درمیان کوئی عدالتی کیس چل رہا تھا تو اس مہینے حالات میں بہتری آئے گی اور آپ کی زوجہ کی طرف سے کوئی ایسا فیصلہ یا قدم دیکھنے کو مل سکتا ہے جو آپ کے حق میں بہتر ہوگا۔ جہاں تک ایکسٹرا میریٹل افیئر کا تعلق ہے، آپ کے پارٹنر آپ سے بات کرنے اور ملنے کے لیے شدید بے چین دکھائی دیں گے۔ ان کا آپ کی طرف جذباتی لگاؤ بہت زیادہ بڑھے گا اور آپ سے مل کر ہی انہیں حقیقی سکون ملے گا۔ وہ آپ سے ملاقات کی ہر ممکن کوشش کریں گے، لیکن یاد رکھیے اگر کسی وجہ سے اب دونوں کی ملاقات یا بات چیت نہ ہو سکی تو یہ دوری آپ کے درمیان تلخی اور غصے کو جنم دے سکتی ہے اور ممکن ہے کہ کوئی تیسرا شخص اس کا فائدہ اٹھا کر بیچ میں آ جائے۔ اگر آپ اس مہینے شادی کے لیے کوئی نیا رشتہ تلاش کر رہے ہیں یا کسی سے اس سلسلے میں بات چیت بڑھانا چاہتے ہیں تو ستارے سازگار نہیں ہیں، آپ کو رشتوں کی طرف سے انکار کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ اس مہینے شادی کے معاملات اور نئی شروعات کو تھوڑا مؤخر کر دیں۔ اگر آپ ان بروج کے نام جاننا چاہتے ہیں جو اس مہینے محبت کے معاملات میں آپ کے لیے سب سے زیادہ لکی ثابت ہوں گے تو وہ ہیں برج سرطان، برج میزان اور ایکویریس۔ ان تینوں میں سے کوئی بھی پارٹنر اگر آپ کے ساتھ ہے تو یہ مہینہ آپ کے لیے انتہائی خوش قسمت رہے گا۔ ویڈیو کے آخر میں بات کرتے ہیں آپ کے خوش قسمت نمبر اور رنگ کی۔ جولائی کے مہینے کے لیے آپ کا خوش قسمت نمبر 8 رہے گا اور آپ کا خوش قسمت رنگ سرخ ہوگا۔ اس مہینے میں تمام رکاوٹوں اور پریشانیوں سے بچنے کے لیے اور اپنی زندگی کو ہر لحاظ سے محفوظ اور کامیاب بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا اور استغفار کا خاص اہتمام کریں۔ اپنے تمام الجھے ہوئے معاملات کو سلجھانے کے لیے نیت صاف رکھیں اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں۔ پورا مہینہ خیر و عافیت کے ساتھ گزرے گا۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اب ہم سب مل کر اللہ پاک سے دعا مانگتے ہیں، یا اللہ اس مہینے کو ہمارے تمام دوستوں کے لیے برکت، رحمت اور دلی سکون کا باعث بنا۔ الہی جو لوگ تنہا ہیں انہیں مخلص اور نیک رشتے عطا فرما، اور جو میاں بیوی یا کپلز آپس کی ناچاکیوں سے پریشان ہیں ان کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے بے پناہ محبت، عزت اور تال میل پیدا کر دے۔ اے پروردگار ہماری زندگیوں سے تمام پریشانیوں اور رنجشوں کو دور فرما اور ہمارے رشتوں کو ہمیشہ اپنی حفظ و ایمان میں رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔